लॉर्ड मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आपकी सलामती हो। खुदावंद यीशु मसीह का नाम आपको मुबारक हो। क्या आप किसी नशे में हैं? अगर मैं आपसे कहूं कि सिगरेट और शराब जो है ये नशा नहीं है, तो फिर आपके जहन के अंदर जो सवाल आएगा वो ये है कि फिर नशा क्या है। आए आज इस वीडियो के अंदर हम इस बारे में बाइबल मुकद्दस में से सीखने वाले हैं। आप ज़रूर इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आप इसके अंदर जान सकें कि असल नशे की हालत या नशा क्या है, और इसके साथ साथ आखिर में मैं आपको कुछ ऐसी बातें भी बताऊंगा जो आपका जानना बहुत ज़रूरी है। कलाम मुकद्दस की तरफ चलते हैं, और अगर हम इसको इफ्सियों का ख़त पढ़ें तो वहाँ पर कलाम मुकद्दस में लिखा है, इफ्सियों का ख़त 5वां बाब और उसकी थैंक यू लॉर्ड 18वीं आयत में लिखा है, शराब में मतवाले ना बनो क्योंकि इससे बदचलनी वाक़या होती है, बल्कि रूह से मामूर होते जाओ। मतलब यहाँ पर इफिसस की कलीसिया को पौलुस रसूल जो ख़त लिख रहे थे, उस ख़त के अंदर उसने बताया कि शराब के अंदर मतवाले ना बनो, और साथ ही उसका रिज़ल्ट भी बताया। इसका मतलब ये है कि ये जो शराब है उसकी वजह से जिस हालत में इंसान जाता है, असल नशा वो है। यानी ऐसी हालत जिसमें इंसान जो है वो अपने ऊपर, अपने जहन के ऊपर, अपने फैसलों के ऊपर काबू ना रख पाए, उस हालत को आप जो है वो नशे की हालत कह सकते हैं। और ये एक ख़तरनाक और इंतहाई जो है वो डेंजर सिचुएशन है, क्योंकि कलाम कहता है कि इसके बायस क्या होता है, बदचलनी बायस होती है। यानी इसका असर जो है वो आपके चाल चलन पर पड़ता है, यानी आपके उठने बैठने पर, चलने फिरने पर, आपके बिहेवियर पर, आपके रिएक्ट करने पर इस हालत का असर जो है वो होता है। अगर हम इमसाल की किताब को देखें तो इमसाल की किताब के अंदर भी इस तरह की कुछ बातें लिखी हैं। मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ। इमसाल 23 बाब और उसकी 20वीं आयत में लिखा है, बल्कि 19वीं में लिखा है, ऐ मेरे बेटे तू सुन और दना बन और अपने दिल की रहबरी कर। तू शराबियों में शामिल ना हो और ना हरीस कबाबियों में, क्योंकि शराबी और खाऊ कंगाल हो जाएंगे और नींद उनको चीथड़े पहनाएगी। मतलब यहाँ पर एक भयानक सिचुएशन जो है वो बताई गई है। और साथ ही साथ ऊपर कहा, ऐ मेरे बेटे तू सुन और दना बन और अपने दिल की रहबरी कर। इसका मतलब ये है कि नशे की हालत के अंदर इंसान जो है वो उस हालत की रहबरी में या लीडरशिप में चलना शुरू कर देता है। और आगे कहता है कि वो क्या हो जाएंगे, खाऊ कंगाल हो जाएंगे। मतलब ये नशा जो है ये इंसान को जो है वो कंगाल कर देता है। माली तौर पर भी इसका नुकसान है, बदचलनी पैदा होती, जिस्मानी तौर पर भी इसका निशान है, इसका जो नुकसान है, और इसका नुकसान आपकी रिलेशनशिप पर भी पड़ता है। आप किसी भी तरह की रिलेशनशिप के अंदर मौजूद हैं, याद रखें उस रिलेशनशिप पर इस नशे का असर इंतहाई गहरा पड़ता है। और एक नशा एक शख्स की मानद है, एक ऐसे शख्स की मानद जो आपके घर के अंदर डिमांड करता है, आपके घर के अंदर उसका एक मुकम्मल एक हिस्सा है। समझें उस नशे का, नशा आपसे प्रॉपर जो है वो अपना हिस्सा जो है वो रिसीव करेगा। इसलिए कलाम कहता है कि क्या करो, शराब में मतवाले ना बनो क्योंकि इससे बदचलनी पैदा होती है। अगर आप किसी नशे में मुब्तला हैं और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप ज़रूर इन बातों पर ध्यान करें, गौर करें। बेशक ये एक ऐसी आदत है जिसको छोड़ना एक इंतहाई मुश्किल काम, लेकिन इंसान के बस में सब कुछ है। इंसान को खुदा ने एक क़ुव्वत, एक इख्तियार और इस तरह की पावर दे रखी है कि अगर वो किसी चीज़ को छोड़ना चाहे तो वो छोड़ सकता है। वो अगर फैसला कर ले किसी बात के लिए तो वो उस पर गालिब आ सकता है। अगर यशायाह की किताब हम पढ़ें तो वहाँ पर भी इस तरह की कुछ बातें लिखी हैं। यशायाह की किताब 5वां बाब पर उसकी 22वीं आयत में लिखा है, उन पर अफसोस जो मैं पीने में जोरावर और शराब मिलाने में पहलवान हैं। उन पर अफसोस, यानी बाइबल मुकद्दस जो है वो नशा करने पर अफसोस करती है। बाइबल मुकद्दस जो है वो नशेई बंदे को या जो एडिक्ट हो जाता है इस चीज़ का, उस पर अफसोस करती है। एक तो उससे बदचलनी पैदा होती है, हमने देखा। दूसरा, उससे हमने देखा कि वो माली तौर पर हमें नुकसान पहुंचाती है। तीसरा, बाइबल मुकद्दस जो है वो क्या करती है, अफसोस करती है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि ज़रूर
آپ اس میسیج کو اگر آپ نے سنا ہے تو آپ آگے بھی فارورڈ کر سکتے ہیں، اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ خود کسی اس طرح کے نشے میں مبتلا ہیں تو اس کو چھوڑ دیں۔ اس کو چھوڑنے کے لیے آہستہ آہستہ اپنے آپ کو اس راستے پر لے کر جائیں کہ جس راستے پر آپ کو وہ نشہ چھوڑ سکیں۔ آپ آہستہ آہستہ 1 2 4 دن 10 مہینے اس کسی طریقے سے بھی کر کے آپ پلان کریں، منصوبہ بنائیں، اور آپ اس نشے کی لعنت سے نکلیں۔ اور نشہ صرف اور صرف جو ہے وہ سگریٹ، پان اور شراب پینے کا نہیں ہے، بلکہ نشہ ایک حالت کا نام ہے۔ کسی بھی چیز کے جب آپ عادی ہو جاتے ہیں تو وہ ایک نشے کی صورت آپ کی زندگی میں قبضہ کر لیتی ہے، اور جو کچھ آپ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے، آپ کا دھیان ہوتا ہے، آپ کی سوچیں ہوتی ہیں، آپ کے خیال ہوتے ہیں، آپ کی پوری انرجی جو ہے وہ اس نشہ کو پورا کرنے میں آپ لگا دیتے ہیں۔ جسمانی طور پر بھی لوگ نشہ کرتے ہیں، جسمانی نشہ ہے، جذباتی نشہ ہے، روحانی جو ہے وہ نشہ ہے، دنیاوی نشہ ہے، یہ سارے نشے کی اقسام ہیں، اور جس بھی کسی میں نشے میں انسان ہوتا ہے وہ اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر کوئی جسمانی نشے میں ہے تو وہ پھر شراب، سگریٹ اور اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے، کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اور اگر کوئی جذباتی نشے میں، وہ غصہ، حسد یا نفرت، اور جب وہ اس نشے میں ہوتا ہے تو وہ غصے کو پورا کرنے کے لیے، نفرت کو، حسد کو پورا کرنے کے لیے پھر کچھ نہ کچھ غلط جو ہے وہ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی روحانی نشے میں ہے تو وہ اور جھوٹی تعلیم کو پھیلانے میں اور زوراور ہو جاتا ہے، اور جو ہے وہ پرعزم طریقے سے اس کو کرنا شروع کر دیتا ہے، اور غلط سے غلط، غلط سے غلط وہ تعلیم دیتا جاتا ہے۔ اور اسی طرح دنیاوی نشہ ہے، دنیاوی نشے میں دولت ہے، شہرت ہے، اور خاص طور پر اس کے اندر گناہ کی لذت ہے۔ گناہ کی لذت بھی ایک بہت بڑا نشہ ہے، اور جس شخص کو، جس بھائی کو، جس بھی شخص کو یہ لگ جاتی ہے، اس سے نکلنا اس کے لیے ناممکن تو نہیں ہے لیکن مشکل ضرور ہو جاتا ہے۔ آپ سے گزارش ہے، اگر آپ کی ابھی شروعات ہے، یا اگر آپ ابھی شروع ہوئے ہیں، یا اگر پہلے سے بھی کر رہے ہیں، تو بھی آپ کو خداوند کی حضوری میں آنے کی ضرورت ہے، خدا کے پاس آنے کی ضرورت ہے۔ خدا کے کلام کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں، سنیں، سمجھیں، سیکھیں، رہنمائی لیں لوگوں سے، پاسٹر سے، اور ایسے لوگوں کے پاس بیٹھیں۔ سب سے پہلے اپنے آپ کو اس انوائرمنٹ سے نکالیں، کیونکہ سال کی کتاب میں ہم نے جو پڑھا ہے وہ پڑھا ہے تو شرابیوں میں شامل نہ ہو، مطلب ان کی سوسائٹی سے نکلو۔ آپ کو اپنے انوائرمنٹ کو چینج کرنا پڑے گا، اپنی دوستی کو چینج کرنا پڑے گا، اپنے بیٹھنے کے پوائنٹ کو چینج کرنا پڑے گا، اپنے ساتھ کے لوگوں کو تبدیل کرنا پڑے گا، تب جا کے آپ اس نشے سے آہستہ آہستہ نکلنا شروع ہو جائیں گے۔ خداوند آپ کو برکت دے، بلیس کرے، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ چینل آپ کے لیے بھائی سے برکت ہوگا۔ آپ ضرور اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو زیادہ سے زیادہ آگے بھیجیں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آپ ہمیں اپنی رائے دے سکتے ہیں، سجیسٹ کر سکتے ہیں۔ یہ چینل ابھی نیا ہے، آپ کی سپورٹ کی بے حد ضرورت ہے۔ آپ ہم سے سوال کر سکتے ہیں، آپ ہمیں گائیڈ کر سکتے ہیں۔ ہماری جو کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، وہ آپ کے سامنے ہیں، آپ ان کو بھی ہائی لائٹ کر سکتے ہیں کمنٹ کے ذریعے سے۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے اور ہمیشہ بلیس رکھے، یسوع کے نام سے، آمین۔